शुएब शाहीन साहब, ये टू रॉन्ग्स डोंट मेक वन राइट कि मतलब एक उस वक्त गलत हुआ था, सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया वो जी कासिम सूरी वाली रूलिंग के मामले के अंदर, और फिर उसके बाद असेंबलियाँ टूटी, उन पे इलेक्शंस नहीं हुए, फिर नेशनल असेंबली का मामला आ गया, लेकिन ओवरऑल मुद्दा तो यहाँ पे आके जहाँ पे बैठ रहा है। अच्छा, थोड़ी देर पहले मैं जो बात कर रहा था फ्रीडम ऑफ असेंबली जो आपके फंडामेंटल राइट्स के अंदर है, इसके अंदर है आर्टिकल 16, आर्टिकल 17 फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन, आर्टिकल 10 के अंदर एनफोर्स्ड डिसअपीयरेंसेस वाले मामले के अंदर, इन सारों का दिफा तो हुजूर आइन के रखवालों ने करना है, और वो कौन है कस्टोडियंस ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान एंड फंडामेंटल राइट्स। शुएब साहब आप ही बता दें जरा। देखें, ज़ाहिर है वो अदालतें हैं, वो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट हैं। मैं ज़रा एहसान साहब की और आपकी गुफ्तगू के बाद एक बात बता दूं। एहसान साहब, मुझे नहीं पता कि वो तो इंडिपेंडेंट और न्यूट्रल शख्सियत होने चाहिए, लेकिन वो तासुब की निगाह से हर चीज़ को देख के जब आगे चलते हैं तो मुझे अफसोस होता है। एक बात बता दूं, कासिम सूरी की रूलिंग में खराबी क्या थी? सिर्फ एक, वो ये थी, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि साइफर आ गया था, मुदाखलत हो गई, लेकिन ये जो किरदार जो आप कह रहे हैं साजिशी मुलव्विस हैं, उसके ऊपर तो कोई एतराज नहीं था। उन्होंने कहा कमीशन बनना चाहिए था, और इमरान खान ने और पीटीआई ने कहा जी आप कमीशन बना दें। वो कमीशन बनाने से पीछे हट गए सुप्रीम कोर्ट, और उन्होंने ये नहीं कहा कि ये साइफर नहीं आया, उन्होंने वो कंटेंट्स और वो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के कंटेंट्स वो रिप्रोड्यूस किए, लेकिन साथ कहा कि उसके लिए इन केस साजिशी किरदार का तयन किया जाना जरूरी था। तो भाई आपने मेमो गेट के ऊपर भी तो जुडिशल कमीशन बनाया था ना, आपने कोई एक कमीशन बनाया है? आपने कोयटा के अंदर जो हमारे वकला की शहादत हुई उस पर भी कमीशन बनाया था, और जहां मुल्क की सलामती और खुद मुख्तारी के ऊपर अटैक हुआ है आपने उसके ऊपर क्यों नहीं कमीशन बनाया? ये सुप्रीम कोर्ट की गलती थी। अब आगे चलें, वो जो कह रहे हैं ना कि जी आर्टिकल 6 की बात की, वो एक सिंगल जज की एक ऑब्जर्वेशन थी, लिहाजा मेजॉरिटी भी प्रिवेल करता है ना कि सिंगल जज की। अब आगे आ जाएं, उनको कासिम सूरी की रूलिंग तो याद रहती है, दोस्त मोहम्मद मजारी की रूलिंग याद नहीं रहती, जिसने परवेज इलाही जो खुद कैंडिडेट है उसके 10 वोट निकाल दिए, उन्होंने कहा जी वो जीत गया हमजा, और उसके ऊपर जब फैसला आया वो उनको याद नहीं रहता। उनको याद नहीं रहता, यकम मार्च को फैसला आया, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इलेक्शन कराएं विद 90 डेज। 30 अप्रैल की तारीख मुकर्रर हो गई, प्रेसिडेंट ने तारीख दे दी इलेक्शन कमीशन की कंसल्टेशन से, फिर उन्होंने उठाकर उसको 8 अक्टूबर ले गए, फिर सुप्रीम कोर्ट ने 4 को फैसला दे दिया और 14 मई को डेट दे दी। वो किधर गए इलेक्शंस? आर्टिकल 224 तो अनकंडीशनल कहता है कि अगर असम्बलियां डिसॉल्व होंगी, जो कि नो लेटर देन 90 डेज, हां इलेक्शन कमिश्नर का 90 डेज में इलेक्शन होंगे, अदरवाइज 60 डेज में होंगे, और वो जो 13 महीने बाद हो रहे हैं वो भी पता नहीं अभी अल्लाह करे हो जाएं। तो मुझे बताएं कि वो जो कॉन्स्टिट्यूशन एब्रोगेट हो गया, अनकॉन्स्टिट्यूशनल सारे बैठे हुए हैं, वो इनको नजर नहीं आता। अगर वो गलत था फैसला तो वो तो 4 दिन के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने उसको रेक्टिफाई कर दिया, रात के 12 बजे अदालतें खोल दी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब आकर बैठ गए। उस वक्त तो जजेस और सुप्रीम कोर्ट बड़ी प्रोएक्टिव थी, आज किधर गई है? क्यों नहीं किसी के खिलाफ नोटिस हुआ? क्यों किसी को अंदर नहीं किया? क्यों रात के 12 बजे अदालतें नहीं खुली? बात यह है कि अगर आपने इंसाफ की बात करनी है तो इंसाफ बराबर की बुनियाद पर करें। अब आगे आप आते हैं, मुझे बताएं, अली नवाज अवान को उठा लिया आज से 3 दिन पहले, उसके साथ बाकी लोगों को उठाया। आर्टिकल 10 ये कहता है कि उसको 24 घंटे के अंदर अंदर अदालत में पेश करेंगे। किसने पेश करना था? इदारे किधर गए हैं? अदालतें किधर हैं? और इसी तरह मुझे बताएं, 20-25 दफा जमानतें हो गई, परवेज इलाही हो, जितने लोग भी हों, किधर गए उनकी अदालतों की जमानतें? इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस ने कहा भाई हम तो आपको जमानतें दे देंगे, लेकिन असल रिहाई तब मिलेगी जब आप जाकर कॉन्फ्रेंस करोगे। अच्छा, बिल्कुल कहा शेख साहब, एक चीज जो आपने आर्टिकल 10 का हवाला दिया, एतजाज हसन साहब ने एक कॉन्स्टिट्यूशनल पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में की थी। ये मैं जरा सवाल पहले लेकर जा रहा हूँ हाफिज एहसान साहब की तरफ। हाफिज साहब, हम चले पीछे, आप उनके जवाब ना देने चले जाइएगा सर, हम आगे चलते हैं। जो आज का मैटर हुआ है सुप्रीम कोर्ट में वो ये था कि एतजाज हसन साहब ने एक कॉन्स्टिट्यूशन पिटीशन की। उन्होंने कहा कि ये जो एनफोर्स्ड डिसअपीयरेंसेस हैं, ये ज़बरदस्ती के जो अगवा है, ये वायलेट करते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस को, फंडामेंटल राइट्स को। उसको सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्रार ने सर ऑब्जेक्शन लगा के उड़ा दिया। उन्होंने कहा कि नहीं, ये एक्स्ट्राऑर्डिनरी जुरिस्डिक्शन जो है ना, ये आर्टिकल 184(3) के तहत ये नहीं यहाँ पे हो सकती, क्योंकि इंडिविजुअल ग्रीवेंस है। और साथ उन्होंने केस कोट कर दिया 1998 का, जुल्फकार मेहदी वर्सेस पीआईए का। आपका नहीं ख्याल के अंदर सुप्रीम कोर्ट को इसके अंदर मतलब टेकअप कर लेना चाहिए था इस कॉन्स्टिट्यूशनल पिटीशन को, या आप समझते हैं कि कोई फंडामेंटल राइट वायलेट नहीं से हो रहा है? आप सर एक सेकंड है। एक तो ये है कि शुएब साहब मेरे लिए बड़े मोहतरम हैं, और किसी के मुतालिक अगर आपने पर्सनल कमेंट देना है तो फिर आप अगले की बात भी सुन लें और आप उस चीज़ को कहें।
میں جو بات کرتا ہوں یا جو میں نے بات کی ہے وہ کانسٹیٹیوشن کے مطابق ہے، اور شعیب صاحب کا سارا جھگڑا جو ہے وہ پاکستان کی سپریم کورٹ سے، اگر جتنی بھی انہوں نے بات کی ہے تو وہ پاکستان کی سپریم کورٹ سے ان کا جھگڑا ہے۔ وہ سپریم کورٹ کو جا کے کہیں کہ سپریم کورٹ نے یہ کیوں نہیں کیا یا سپریم کورٹ نے یہ کیوں نہیں کیا۔ کہہ رہے ہیں اب بات جو ہے وہ آگے چلے جاتے ہیں۔ جی مجھے تو لگا شاید انہیں کو کہہ رہے ہیں۔ دیکھیں نا کہ انہوں نے مزاری والی بات کہی کہ 10 ووٹ نہیں گنے گئے، اور انہیں پتہ نہیں ہے کہ مزاری والی بات سپریم کورٹ آف پاکستان نے ٹھیک کہی اور چودھری پرویز الہی کو دوبارہ پاور میں بٹھایا۔ یہ بات آپ کے سامنے نہیں ہے؟ کیا جب گورنر نے چودھری پرویز الہی کو غلط طور پہ روکا تو کیا ہائی کورٹ نے واپس چودھری پرویز الہی کو نہیں بٹھایا؟ ہم تو ابھی عدالتوں کی بات کر رہے ہیں۔ میں یہی کہہ رہا ہوں نا کہ ہم بات کرتے ہیں پک اینڈ چوز کی۔ ہم یہ بات کرتے ہیں کہ جو ججمنٹ ہمیں سوٹ کرتی ہے ہم اسے مانتے ہیں، جو ججمنٹ ہمیں سوٹ نہیں کرتی ہم نہیں مانتے۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر انڈیپینڈنس آف جوڈیشری جو ہے وہ چیف جسٹس کی اتھارٹی پہ ہونی چاہیے۔ اگر کوئی دوسرا شخص آ کے یہ کہے کہ نہیں اتھارٹی جو ہے اس کو 1+2 کر دے تو ہم کہتے ہیں انڈیپینڈنس آف جوڈیشری ہے۔ تو یہ بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ ہم اپنی مرضی کے مطابق اب مجھے اس کا بتا دیں ذرا انفورس ڈسپیرنس والے معاملے کا اب اگلی چیز دیکھیں، اب اگلی چیز اس کی طرف آ جاتے ہیں کہ جو سپریم، دیکھیں میں آپ کو چیز بتاؤں، پاکستان کے اندر سب سے جو امپورٹنٹ انسٹیٹیوشن ہے وہ پاکستان کی سپریم کورٹ ہے اور پاکستان کے ہائی کورٹس ہیں۔ انہیں یہ چاہیے کہ پاکستان کے اندر اگر کوئی بھی کانسٹیٹیوشن کا فنڈامنٹل رائٹس ہوتا ہے تو وہ بینگ اے کسٹوڈین آف دا کانسٹیٹیوشن جو ہے اس کو ریکٹیفائی کرنے کی کوشش کریں، اور یہ ان کا آبلیگیشن ہے، اور کانسٹیٹیوشن کے نیچے انہوں نے اوتھ لیا ہوا ہے۔ اگر وہ کام نہیں کرتے اور اگر اس چیز کو ایکسکیوز کر دیتے ہیں تو اگر وہ کسٹوڈین جو ہے اگر وہی خود نہیں کر رہا تو ہم کس چیز کا جا کے کہیں؟ ہم تو یہ کہہ سکتے ہیں نا کہ کانسٹیٹیوشن ہے، اس کے نیچے ایک ادارہ ہے، ادارے کا کام یہ ہے کہ چیزوں کو ٹریک کر کے اگر کوئی غلط کام کرتا ہے تو اس کو ٹھیک کرنا۔ صحیح، رجسٹرار صاحب اس کے اوپر اعتراض لگا دیں، ہم چپ کر کے بیٹھ جائیں۔ انہوں نے وے آؤٹ دیا ہے، نہیں اگر انہوں نے وے آؤٹ دیا ہے تو اس وے آؤٹ کے مطابق چیمبر اپیل کریں اور اپیل جا کے اس کو سیٹسفائی کریں اور چیف جسٹس کو کہیں کہ اس کو اوپن کورٹ کے اندر سنیں اور اوپن کورٹ کے سن کے ایک فیصلہ ہونا چاہیے۔ لیکن ہر معاملے کے اندر اکبر بھائی کورٹس کو یا ججز کو یا رجسٹرار کو یا چیف جسٹس کو جو باعث کرنے کا ہم نے ایک بنایا ہوا ہے پچھلے 1.25 سال سے، وہ بھی پاکستان میں تو رجسٹرار صاحب کی بات کر رہا ہوں، کورٹس والا ہے، ابھی تو رجسٹرار صاحب کی بات کر رہا ہوں کہ ہم نے سارا کچھ اڑا دیا ہے اور ہم کہتے ہیں کہ ہم ٹرائی نہیں ہونے دیتے کہ جی کورٹس اور بنائے۔ خدا رہا ہمیں جو نیشنل انٹرسٹ کے ایشوز ہیں یا کانسٹیٹیوشنل ایشوز ہیں ان کو پرسنالٹی سے نکال کے آگے لے کے جانا چاہیے، یہی اس ملک اور کانسٹیٹیوشن کے مفاد میں ہے۔ بالکل ٹھیک بات ہے، فنڈامنٹل رائٹ سب سے پہلی امپورٹنس ہے سر۔ اب آپ کا نہیں خیال ہے یہ بات غلط ہے؟ اور پھر آپ جو کہہ رہے ہیں کہ وہ ٹھیک ہے چیمبر ہیئرنگ میں جانا چاہیے، تو پھر رجسٹرار صاحب نے آپ کے خیال میں آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر انہوں نے یہ خارج کر دی ہے، انٹرٹین نہیں کی انہوں نے یہ کانسٹیٹیوشنل پٹیشن، تو غلط کیا ہے، یہی کہہ رہے ہیں نا آپ؟ نہیں دیکھنا بات سنیں، اگر آپ سمجھتے ہیں اور اگر بات ٹھیک ہے کہ انہوں نے انٹرٹین نہیں کیا تو چیمبر اپیل کریں اور چیمبر اپیل کو کہیں کہ اسے اوپن کورٹ میں سنا جائے، اور ہوتا نہیں ہے۔ کتنے ایسے سپریم کورٹ کے کیسز ہیں جن کو رجسٹرار ریجیکٹ کرتا ہے اور پارٹیز جو ہیں وہ آگے چلی جاتی ہیں، کوئی رجسٹرار الٹیمیٹ اتھارٹی نہیں ہے۔ اور ہم اب اس چیز کے اندر کانٹیکسٹ کے اندر کر رہے ہیں کہ اگر رجسٹرار نے کیا ہے تو شاید چیف جسٹس کی کانفرنس سے کیا ہے۔ نہیں not at all سر، یہ کوئی نہیں کہہ رہا، چیز کے اندر نہ آئے۔ ہاں یہ کوئی نہیں کہہ رہا۔ مجھے تو یاد ہے جب پینما کی پٹیشن کی تھی اس پہ اس وقت رجسٹرار نے لکھا تھا کہ یہ ایک فریولس لٹیگیشن ہے، اور اس کے بعد جمالی صاحب نے اس کے اوپر سو موٹو لے لیا تھا۔ شعیب شاہین صاحب آپ کو پتا ہے کہ پھر اس کے اندر اس وقت اس کے چیف جسٹس نے کہا کہ آپ سڑکوں پہ کہاں پھرتے ہیں، آپ کورٹ میں آئیں، اور وہی چیزیں آج تک اس ملک کے اندر ہنڈرس کر رہی، ہوا ہے کہ نہیں ہوا وہ چیز کا؟ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں انہیں خدا را فیئر اور کانسٹیٹیوشن کے اندر دیکھا جائے، اور ہر چیز کے اینگل سے نکالنے سے پہلے بہتر یہ ہے کہ ہم یہ دیکھیں کہ ہم اس کا وے آؤٹ کیا ہے، اور کبھی بھی ہمیں اپنی عدالتوں کے اس حد تک پولیٹیسائز نہیں کرنا چاہیے یا اس حد تک نہیں جانا چاہیے کہ جس سے اندر یہ ہو کہ جو تھوڑا بہت سر آپ دونوں تو وکیل ہیں، میری بات سنیں، سسٹم کے اوپر اعتبار ہے وہ اعتبار بھی نکل جائے۔ نہیں آپ دونوں تو وکیل ہیں، مینوں نہ مروا دینا تسی، میرا بالکل ایسا کہنے کا کوئی مقصد نہیں تھا، میں تو صرف یہ بات کر رہا ہوں کہ کورٹس کا کام ہے کہ انہوں نے فنڈامنٹل رائٹس کو پروٹیکٹ کرنا ہے۔ میں جنرلی بات کر رہا ہوں، مجھے لگا شاید اب یہ 84(3) کے نیچے سنتے ایک نیا بینچ سن لے گا اس چیز کو۔ ہاں نہیں بالکل ٹھیک ہے۔ ایک چیز تھوڑی سی سے ہٹ جائے گی شعیب شاہین صاحب، ایک خبریں گردش کے اندر ہیں آج، ایک وہ سینئر جرنلسٹ ہیں، انہوں نے تو خبر بھی دے دی، انہوں نے کہا کہ علی نواز اوان صاحب، وہ اسد عمر صاحب آج سیاست ہی چھوڑ گئے، پارٹی کیا چھوڑنی تھی انہوں نے۔ بشرا بی بی کے حوالے سے پارٹی میں کیا ڈسکشن ہوئی ہے سر؟ وہ چل کیا رہی ہے؟ وہ خبریں آ رہی ہیں کہ وہ ان کی گرفتاری قریب ہے۔ میں تھوڑا سا ہٹ گیا ہوں ٹاپک سے، لیکن ٹائم تھوڑا ہے میرے پاس۔ دیکھیں ان کی تو ان کے خلاف کچھ بھی نہیں ہے،
उसने तो ना कभी बैंक अकाउंट रखा, ना उनका कोई इन्वॉल्वमेंट है, ना किसी हवाले से उनकी कोई चीज़ है। सिर्फ एक इल्ज़ाम लगा देना कि वो इमरान खान की बीवी है, तो उसकी बुनियाद बनाकर उनके खिलाफ हर तरह का प्रोपेगेंडा करना। एक घरेलू खातून है, न जिसका सियासत से ताल्लुक़ है, ना जिसका किसी बिजनेस से ताल्लुक़ है, ना किसी ट्रांजैक्शन से ताल्लुक़ है। तो इस तरह की बातें और अफवाहें जो हैं ये कई पिछले 1.5-2 साल से चल रही हैं। मेरा नहीं ख्याल कि इसमें कोई सदाकत है या इसको हम प्रिज्यूम कर सकते हैं, और बाकी सारी चीज़ें इधर उधर की हैं। लेकिन मैं एक बात आपको ऐड करना चाहूँगा। देखें, आज जो सिचुएशन क्रिएट कर दी गई है वो रियासत इस तरह के एडवेंचर्स की मुतहम्मिल नहीं हो सकती। अगर आज आपने जबर, जुल्म, बर्बरियत, इस जबर और खौफ की फिजा में इलेक्शन की तरफ जा रहे हैं। 8 फरवरी को इलेक्शंस है। पूरे पाकिस्तान में किसी जगह आपको पीटीआई को जलसा करने की इजाज़त नहीं दे रहे, वर्कर्स कन्वेंशन की इजाज़त नहीं दे रहे। अगर लूली लंगड़ी हुकूमत बनाने में कामयाब हो जाते हैं और एक सबसे मकबूल पार्टी जो फेडरेशन की अलामत है, पीटीआई को क्रश करके, साइडलाइन करके, 80% अवाम को साइडलाइन करके, तो वो क्या होगा मुझे बता दें। 16 महीने का एडवेंचर आपने नहीं देख लिया? क्या वो ओवरसीज को मुतमईन कर पाएंगे कि आप यहाँ पैसा देकर आए? क्या रूल ऑफ लॉ को एस्टैब्लिश करने में कामयाब हो जाएंगे कि कोई इन्वेस्टर ले आएंगे? क्या इंटरनेशनल इन्वेस्टर आपके ऊपर ट्रस्ट करेगा? क्या एक्सपोर्ट आप बढ़ा सकेंगे? क्या आप उस सूरत में मुल्क के बहुत अहम सवाल है।